वेलकम बैक टू आज पाकिस्तान. खास तौर पे एक मुहावरा कहा जाता है, वाटर वाटर एवरीवेयर नॉट अ ड्रॉप टू ड्रिंक. ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे फ्लड इफेक्टीज की, लेकिन फिर भी पीने का साफ पानी पाकिस्तान के हर इलाके का मसला है. चाहे आप बड़े शहरों की बात करें या छोटे शहरों की, कस्बों की, देहातों की. बहुत सारी बीमारियां जिसका जिक्र हमने ब्रेक से पहले किया, उसकी वजह पीने का साफ पानी ना होना है. तो आज आपको बताएंगे कि एक इनिशिएटिव लिया गया है जी पाक वाइटे के नाम से, जो कि क्लीन ड्रिंकिंग वाटर इनिशिएटिव है यूजिंग द मेम्ब्रेन टेक्नोलॉजी. और इससे आप अपने घर में जो टैप वाटर आ रहा है उसके ऊपर अगर ये यूनिट लगाते हैं तो आप किसी भी पानी की सप्लाई को पीने के काबिल बना सकते हैं. इसके डूज एंड डोंट्स क्या हैं, खासतौर पे क्या ये बोरिंग के पानी पे अप्लाई करता है और इसकी अपनी मेंटेनेंस और कॉस्ट क्या होंगी, आइए जरा इस पे बात करते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं पाक वाइटे के डायरेक्टर एवरी वाटर सिंगापुर से इनका ताल्लुक है. हमारे साथ मौजूद हैं अरसलान अहमद. अस्सलाम वालेकुम अरसलान. मुझे बताइएगा, दिस इज म्यूजिक टू आवर ईयर्स, लेकिन सबसे पहले व्हाट इज द टेक्नोलॉजी बिहाइंड इट. आपने मेम्ब्रेन टेक्नोलॉजी का जिक्र किया. इस यूनिट को घर में किस तरह इंस्टॉल किया जा सकता है एंड हाउ लॉन्ग डज इट टेक टू प्यूरिफाई द वाटर? जी, ये एक होलो फाइबर मेम्ब्रेन बेस्ड यूनिट है जो कि आप अपनी टैप पे अप्लाई कर सकते हैं. ये दिस टेक्नोलॉजी इज बीइंग यूज्ड इन इंडस्ट्री फॉर अ लॉन्ग टाइम, मगर ये डोमेस्टिक मार्केट में घरों में अब इस्तेमाल होना शुरू हुई. आप इसे आराम से अपने टैप पर लगाएं. ये वेरी प्लग एंड प्ले यूनिट है हमारा. इसे आप लगाएं और आप इसके अपने जो टैप से आने वाला पानी उसे ड्रिंकेबल वाटर में चेंज कर लें. अब इसके जो आप कह रही हैं डूज एंड डोंट्स ये हैं कि ये ऐसे पानी के लिए नहीं है जिसका टीडीएस ड्रिंकेबल रेंज से ज्यादा है, मतलब कि जिसकी नमकियात ज्यादा है, जो खारा पानी है, जैसे बोरिंग का पानी. बोरिंग का पानी, जैसे पंजाब में तो बोरिंग का पानी भी मीठा होता है, यहाँ पे खारा पानी है बोरिंग का, तो उसके लिए ये नहीं है. ये ऐसे पानी के लिए जो ड्रिंकेबल रेंज में है, लेकिन स्टिल आप बाहर से पानी खरीद रहे हैं, कहीं और से अपना पानी लेके आ रहे हैं, क्योंकि आपके पानी में किसी ना किसी तरह की कंटेमिनेशन है, बैक्टीरिया है, कोई जर्म्स है जिनकी वजह से पेट खराब होता है, किसी आपके मैदे की को मसलों की शिकायत रहती है. ये ऐसे पानी को बिल्कुल पीने के काबिल इज इट चिल्ड्रन सेफ? क्योंकि ये बड़ा अहम सवाल है कि आप जैसे ही इस पानी के थ्रू आप कहते हैं ड्रिंकेबल बना ले, लेकिन बच्चों के गट्स ज्यादा सेंसिटिव होते हैं और खासतौर पे 2 साल से कम उम्र बच्चों के. तो क्या आप रेकमेंड करेंगे कि इवन आफ्टर फिल्ट्रेशन दैट वाटर नीड्स टू बी बॉइल्ड? No, it doesn't need to be boiled after filtration. ये 99.9999% सारे बैक्टीरिया और अंदर से पैथोजेंस और हर किस्म के जरासीम निकाल देता है. ये चिल्ड्रन सेफ है, ये फूड ग्रेड प्रोडक्ट है, आप इसे बेझिझक होकर इस्तेमाल कर सकते हैं. अच्छा, एंड हाउ डज द फिल्टर वर्क? जी, अब मैं आपको बताता हूँ. इसके अंदर एक होलो फाइबर मेम्ब्रेन बेस्ड ये प्रोडक्ट है. होलो फाइबर का मतलब है इसके अंदर बेतहाशा बारीक धागे हैं, जो कि आपके घर में आने वाले 3 यूनिट जो आपने देखा होगा, 3 यूनिट का ब्लू कलर का फिल्टर लगा होता है, इसके एक एक धागे की कैपेसिटी उससे ज्यादा है. तो इस होलो फाइबर का मतलब ये एक खोखला धागा है. जब इसकी दीवारों पर साफ गंदा पानी आके लगता है, इसकी दीवारें, उसके अंदर छोटे छोटे पोर्स हैं, अंदर से ये खोखला है, इसकी दीवारों पर आके गंदा पानी लगता है तो अंदर से सिर्फ साफ पानी गुजर पाता है उन सुराखों से, उन पोर से, और फिर उस सारे फाइबर के अंदर पानी जमा होता जाता है और दूसरी साइड पर निकल जाता है. सही. इस तरह से ये सारे गंदे पानी को साफ करता जाता है और दिस इज द टेक्नोलॉजी. और इस फिल्टर इटसेल्फ की लाइफ कितनी है? क्योंकि जैसे आपने कहा कि ये पानी को तो क्लीन कर रहा है, लेकिन फिर इसकी क्लीनलीनेस और मेंटेनेंस का क्या तरीका है? बिल्कुल, हमारे जो फिल्टर की हम लाइफ क्लेम करते हैं वो 10,000 लीटर है, मतलब एक 5 से 6 लोगों की फैमिली के लिए ऑलमोस्ट 2 साल चलता है. okay. लेकिन अब इसकी मेंटेनेंस की बात करते हैं, क्योंकि ये हाईली एफिशिएंट है, तो इसका मतलब है ये बहुत ज्यादा गंदगी अपने पीछे रोकता भी है. सही. उसकी वजह से इसकी आहिस्ता आहिस्ता इसके अंदर पानी का फ्लो रेट कम होने लग जाता है. इस वजह से हम अपने यूनिट के साथ एक प्लंजर देते हैं, उससे आप इसको बैक वॉश कर सकते हैं, मतलब इसे धो सकते हैं सादा अल्फाज में. आप इसी प्लंजर में इसी का साफ पानी भरकर इसमें से उल्टा गुजारते हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर से सारी जमा गंदगी निकल जाती है. सही. और ये बिल्कुल नए जैसा हो जाता है. एंड इज इट आई ओपनिंग? जब आप इसको इस तरह के रिवर्स ऑर्डर में लेके जाते हैं तो आपको नजर आता है कि पानी में क्या क्या हमारे साथ आ रहा था जिसको हमने प्योरीफाई कर दिया, जिसको हमने दूर किया. बिल्कुल, आप जब इसको ऐसा करेंगे आपको वो सारी गंदगी अपनी आंखों से आप उस फिल्टर से निकलते देखेंगे तो आपको पता चलेगा उससे पहले आप क्या कंज्यूम कर रहे थे. अच्छा, मुझे ये बताएं कि यूजुअली आई एम थिंकिंग कि पीपल विल प्रोबेबली हैव दिस डिवाइस, दिस फिल्ट्रेशन इन देयर किचन यूनिट्स, ताकि पीने का पानी वहीं से इस्तेमाल होता है, खाने की तैयारी में पानी वहीं से इस्तेमाल होता है. लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में मुख्तलिफ नौइयत की जल्दी अमराज भी फैल रहे हैं. दैट मीन्स कि दिस वाटर विदाउट प्योरिफिकेशन व्हेन वी आर यूजिंग इट फॉर फेस वॉशिंग, फॉर बेदिंग पर्पसेस, वहां पे भी मसला है. सो आप क्या रेकमेंड करेंगे? बिल्कुल, हमारा खवातीन भी ये फिल्टर यूज करती हैं, अपने बालों की वो शिकायत होती है, उन्हें अपनी स्किन प्रॉब्लम्स होती हैं. तो जिन खवातीन ने हमारा फिल्टर यूज किया उन्होंने बहुत ज्यादा हमें बताया कि इसकी वजह से उनकी स्किन और बालों और बाकी चीजों में बहुत अच्छा इफेक्ट आया. उनके पेट
اور ان کا موڈ اس کی وجہ سے بہت اچھا رہنے لگا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تو کرنٹلی ہم اپنے یہ فلٹر یونٹس فلڈز میں بھی بہت زیادہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. بہت ساری این جی اوز, بہت سارے CSR ڈپارٹمنٹس, کارپوریٹس کے ساتھ مل کے آلموسٹ اس وقت ہم 20,000 یونٹس آلموسٹ ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں. 20,000 یونٹس کا مطلب ہے کہ آلموسٹ 20,000 فیملیز کو 2 سال کا صاف پانی ہم پرووائڈ کر چکے ہیں. اچھا, دس از اے ویری امپورٹنٹ کوشچن کہ کئی علاقوں میں جہاں ابھی بھی سیلابی پانی کھڑا ہوا ہے, کیا اس پانی کو بھی ڈرنکیبل بنایا جا سکتا ہے؟ بالکل, اس کے پیچھے سارا تھوٹ پروسیس یہ ہے کہ کیونکہ وہاں پر جو پانی جمع ہے وہ بارشوں یا دریاؤں یا نہروں سے آیا ہوا پانی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پہلے ڈرنکیبل رینج میں اس کی نمکیات کا جو لیول ہے, اس کی TDS ہے, تو اس کو اب چینج کرنا ڈرنکنگ واٹر میں از ویری امپورٹنٹ ان لوگوں کے لیے, کیونکہ وہاں پہ آپ بار بار. بٹ ناؤ اٹس بین اے منتھ, یہ بھی میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کیونکہ 1 مہینے سے پانی وہاں پہ کھڑا ہے اور یقیناً اس کے ارد گرد ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, گندگی بھی ہے, دیر از اے لاٹ آف کارکس. لائف اسٹاک کی اگر بات کی جائے تو 10 لاکھ سے زیادہ جانور اس میں مر چکے ہیں, تو کیا ابھی بھی اس پانی کو پینے میں استعمال کیا جا سکتا ہے؟ بالکل, کیونکہ ہمارا جو فلٹر ہے اس کا پور سائز, مطلب اس کا سوراخ جس میں سے پانی گزرتا ہے, وہ اتنا چھوٹا ہے کہ اس میں سے کوئی بیکٹیریا, کوئی وائرس, کچھ ایسی چیز گزر ہی نہیں سکتی. اس وجہ سے آپ وہ جیسا بھی پانی ہے جہاں جتنی مرضی دیر سے کھڑا ہے, اگر اس کا TDS ڈرنکیبل رینج میں ہے تو آپ بے جھجک اسے یوز کر سکتے ہیں. ہم ابھی وہاں پہ ریسرچ بھی کر رہے ہیں کہ کس طرح سے افیکٹ آ رہا ہے, امپیکٹ ریسرچ کر رہے ہیں کتنا امپیکٹ کریٹ کر رہا ہے, کیونکہ دیکھیں آپ پانی انہیں پہنچانا سیلاب متاثرین کو انتہائی ایک مشکل کام ہے. آپ انہیں پانی کی بوتلیں بھیجتے ہیں جو کہ آپ ٹنز آف ٹنز بھیجتے ہیں, اور آپ کو انہیں بار بار بھیجنا انسسٹینیبل ہے. اچھا, ایک تو انسسٹینیبل ہے اینڈ یو آر کریٹنگ اے لاٹ آف پلاسٹک گاربیج, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ بوتل میں سے پانی استعمال کرنے کے بعد بوتل وہیں رہ جاتی ہے, اس کو ری یوز نہیں کیا جا رہا. پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اتنی گرمی میں وہ جس طرح ٹریول ہو کے جاتا ہے, ڈرنکنگ واٹر کو پلاسٹک کی بوتلوں میں رکھنا بھی اپنے آپ میں ایک مشکل ہے. لاٹ آف پیپل نیڈ ٹو ریئلائز دیٹ از ویل. اور ہمارے گھروں کے لیے بھی ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہمارے پاس اگر ایک واٹر ڈسپینسر ہے اور اس کے اوپر ہم بڑی 1 گیلن والی پانی کی بوتل لگاتے ہیں, دیٹس آلسو ٹریولنگ تھرو آل کائنڈز آف کنڈیشنز, اور وہ پلاسٹک کی بوتل ہے. بالکل, یہ ہم سب کو ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ جن وجوہات کی وجہ سے ہم یہ سیلاب اور اس طرح کی کیلمٹیز کا سامنا کر رہے ہیں, بالکل یہ اس میں ایڈ کر رہا ہے آپ کا وہاں پہ پلاسٹک اس طرح سے بے تحاشا پہنچانا. اور وہاں پہ اب اتنے زیادہ لوگ مسپلیسڈ ہیں اس وقت, آلموسٹ 33 ملین لوگ اس وقت مسپلیسڈ ہیں. تو اینڈ وی مسٹ موو ان ٹو سسٹینیبل پریکٹسز. مجھے جو اچھی بات جو ہم یہاں پہ ابھی کر رہے ہیں کہ اہم یہ ہے کہ آپ اس طرح کی سسٹینیبل پریکٹسز کی طرف جائیں. آپ میں سے جو لوگ ٹریول کرتے ہیں, یو نو کہ آپ لندن جا کے بھی آپ کے پاس ہر ریسٹورینٹ میں یہ آپشن ہوتا ہے کہ یا تو آپ ٹیپ واٹر مانگیں یا آپ بوٹل واٹر مانگیں, اینڈ ٹیپ واٹر از ایبسلیوٹلی ڈرنکیبل. سو دس از ناٹ این انوملی, دنیا بھر میں یہ کیا جاتا ہے. اچھا ارسلان, آخری سوال مجھے بتائیں کہ جو لوگ گھر میں پاک واٹر کو انسٹال کرنا چاہتے ہیں, ہاؤ شوڈ دے گیٹ ان ٹچ ود یو, اور اس کی کاسٹ کیا ہیں؟ جی, اگر اس وقت تو ویسے وی آر ویری فوکس آن دا فلڈز, لیکن اگر اسٹل آپ کو اپنے گھر میں استعمال کرنے کے لیے ہمارا یونٹ چاہیے تو آپ ہماری ویب سائٹ www.pakvitae.org پہ جا سکتے ہیں, ہمارے فیس بک پیجز پہ جا سکتے ہیں, انسٹاگرام پہ جا سکتے ہیں, PAKVITAE پاک وٹائے کے نام سے ہم ان سارے پلیٹ فارم ٹھیک ہے. اینڈ جسٹ ون لاسٹ تھنگ, سرٹیفکیشنز, بیکاز دا کلیم آپ نے جو کیا ہے اس کو ویریفائی کرنے کے لیے آپ کے پاس سرٹیفکیشنز موجود ہیں؟ بالکل جی, ہم PCSIR پاکستان, PCRWR, واسا, ان سب سے سرٹیفائڈ ہیں, اور انٹرنیشنلی SGS سے بھی سرٹیفائڈ ہیں. یہ سنگاپور بیسڈ پروڈکٹ ہے, ہماری وہاں پر مینوفیکچرنگ ہم کرتے ہیں اس کی, تو یہ انتہائی بہت زیادہ اسٹرنجنٹ quality control سے آتی ہے. And any plans of moving the assembly and manufacturing unit to Pakistan in the future? بالکل, we have plans. کچھ اندر there are some problems, but ہم بالکل اسے دیکھ رہے ہیں. So that's definitely the vision. بہت بہت شکریہ ارسلان ہمارے ساتھ موجود تھے. پاک وٹائے, if you want a filtration plant which is sustainable, which is practical, you can get on their websites and their socials and find out more about it. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, we'll be right back.